बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक ओपिनियन और मैं हूं आपके साथ ज़रिया इरफान। नाज़रीन, ऐवानों के अंदर आईनी तब्दीलियों की बाज़गश्त है तो ऐवानों के बाहर सियासी दर्जे हरारत अपनी उरूज पर है। हुकूमत 27वीं आईनी तरमीम के जरिए न सिर्फ आईनी ढांचे में नई लकीर खींचने जा रही है बल्कि ताकत के तवाज़ुन को भी अस्सर नौ तरतीब देने की कोशिश कर रही है। मगर सवाल ये है कि क्या वाकई ये तरमीम कौमी मफाद में है या इक़्तिदार के मरकज़ को मज़ीद मजबूत करने की एक और कोशिश है। अफवाहें ये हैं कि 27वीं तरमीम के पर्दे में सूबाई खुद मुख्तारी के कुछ हिस्से महदूद किए जा रहे हैं और मुमकिन है कि 18वीं आईनी तरमीम के कुछ असरात वापस भी ले लिए जाएं। NFC अवार्ड और ECP में डेडलॉक जैसी अमूर पर भी इसी तरमीम के जरिए हल करने की कोशिशें हो रही हैं। इस दौरान ये बहस भी शिद्दत इख्तियार कर रही है कि आईनी अदालत के क़याम का मामला क्यों इतनी जल्दी निपटाया जा रहा है और क्या हुकूमत वाकई किसी अहम शख्सियत को नए निज़ाम में नुमाया किरदार देने की तैयारी कर रही है। उधर नवंबर, जो पहले ही से सियासी एतबार से गर्म महीना माना जाता है, एक बार फिर हंगामा खेज दिखाई दे रहा है। एक तरफ हुकूमत 27वीं आईनी तरमीम के फैसले को हर कीमत पर मंजूर करवाना चाहती है तो दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ और जमीयत उलमाए इस्लाम एहतजाज के लिए मैदान में है। वो रहनुमा जो कुछ अरसे से सियासत से लाताल्लुक़ नजर आ रहे थे, अब दोबारा मुतहर्रिक हो रहे हैं। सवाल यह है कि क्या तहरीक इंसाफ ने वाकई टकराव की सियासत को अपना हतमी रास्ता बना लिया है? अगर मुज़ाकरात और सियासी इंगेजमेंट के दरवाजे बंद रहे तो निज़ाम पर इसके असरात क्या पड़ेंगे? ऐसे में जब अंदरूनी मुल्क आईनी और सियासी कशमकश अपनी इंतहा पर है तो बैरूनी महाज पर भी खतरात बढ़ रहे हैं। DG ISPR की ताज़ा वार्निंग है कि भारत एक और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारी में है। इस बात का इशारा है कि दुश्मन क़ुव्वतें पाकिस्तान के अंदरूनी इंतशार से फ़ायदा उठाने की कोशिशें कर सकती हैं। कल्लात में भारतीय सरपरस्ती याफ्ता दहशतगर्दों की हलाकत ने यह साबित कर दिया है कि पाकिस्तान की मशरकी और मगरबी दोनों सरहदों पर दबाव बढ़ रहा है, मगर ये हकीकत भी वाज़ेह है कि इस बार पाकिस्तान का जवाब पहले से कहीं ज़्यादा सख्त होगा। प्रोग्राम पर बात करेंगे, रिजवान रजी और इसाराना मेरे साथ मौजूद हैं। रजी साहब, 27वीं तरमीम की तैयारी में कोई रुकावट बाकी आपको नजर आती है या आप कह सकते हैं कि हुकूमत ने सब रुकावटें उबूर कर ली हैं? क्योंकि रात गए मैं फैसल वावड़ा साहब को भी एक जगह सुन रही थी, वो भी बड़े पूरा एतमाद नजर आ रहे थे और नंबर गेम के हवाले से अगर रिपोर्टर्स हज़रात से बातचीत हो तो वो कहते हैं कि गवर्नमेंट के पास तो 2/3 अक्सरियत मौजूद है। देखिए, हुए तुम दोस्त जिसके दुश्मन उसका आसमां क्यों हो। फैसल वावड़ा साहब जो हैं, जिन लोगों ने भी उनको एक्टिव किया है उनसे मेरी दस्त बस्ता गुजारिश होगी कि उन्हें डीएक्टिवेट कर दें। अच्छा। उसकी वजह ये है कि वो पता नहीं चलता कि किधर नूं वो चलन लगे नहीं। ठीक है, कल उन्होंने को कटी पतंग की मिसाल पेश की और वो मिसाल जो थी उसका एक पहलू जो था वो उस तरफ जा रहा था। ठीक है, तो मेरा ख्याल है कि वो जो भी उनको स्क्रिप्ट देता है या जो भी उनको कहता है वो ज़रा थोड़ा सा ध्यान करे। देखिए ना, हमारे एक तबसरा निगार हैं, वो आजकल उनको स्क्रिप्ट दिया गया है कि आप मुझे टिकट दें, मैं नवाज शरीफ को हरा दूंगा। वो हर प्रोग्राम में बैठ के यही सबक पढ़ रहे होते हैं। अच्छा। और माशाल्लाह 8-9 TV चैनलों के ऊपर वो बाकायदा रोज़ाना बुलाए भी जाते हैं। तो फैसल वावड़ा साहब को भी स्क्रिप्ट देने वाले जो है वो ज़रा ध्यान करें। मेरा मतलब है कि वो डायरेक्शन उसकी कहीं और जा रही है। एक बात। दूसरी बात है, इस जो आईनी तरमीम है इसके बारे में कल PMLN के राना सनाउल्लाह साहब ने फरमा दिया है कि 3 माह से खुफिया तौर पर मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो इसकी तैयारी कर रहे थे और सारी चीज़ें मुकम्मल हो गई। नहीं, लेकिन तो मोहसिन नकवी साहब की तैयारियों के बारे में क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून लाइलम थी? नहीं, अब देखिए ना, इसके ऊपर अगर कोई ये कहे कि जनाब पाकिस्तान मुस्लिम लीग लाइलम थी तो ये ज़रा थोड़ी सी गैर मुनासिब बात हो जाती है। अब आप देखिए, मोहसिन नकवी साहब ने तैयारी की है और उस तैयारी के बाद वो एक मसवदा लाए हैं, लेकिन वो मसवदा जो है वो कल ही PMLN उसके ऊपर यू टर्न ले गई कि जनाब हम तो इसको पेश नहीं करने जा रहे। हालांकि ये जो इजलास एक आज सेनेट का मेरा ख्याल शुरू हो रहा है और कल कौमी असम्बली का, ये बुलाया ही इसलिए गया था कि इसमें 27वीं तरमीम पेश की जाएगी, लेकिन नहीं की जा रही। और उसके बाद जो है फिर वही जो 26वीं तरमीम में हुआ था कि पीपल्स पार्टी साइड पे हो गई थी और JUI ने करना शुरू कर दिया था क्रिटिसाइज और ह्यूमिलिएटिंग क्रिटिसिज्म किया था उन्होंने
और PMLN को सारा कुछ अपने सर के ऊपर सहना पड़ा था। अच्छा, अगर इस बात दफा पीपल्स पार्टी PMLN की तरफ कहती आन नहीं। पहुंची है तो रजी साहब एक और सवाल का मुझे जवाब दीजिएगा, वो ये कि आपको लगता है, क्योंकि जो मैंने देख रही हूँ या जिन लोगों से बातचीत की जा रही है, क्योंकि कोशिश होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा खबर मिल सके, 18वीं आईनी तरमीम जो सूबों के हवाले से है उसकी सूरत में, हाँ सूबों के इख्तियारात के हवाले से, उसके मामले पर एक पीपल्स पार्टी को सेफ एग्जिट दिया जा सकता है कि शायद कि वो वाली तरमीम रिवर्स हो जाए और फिर वही बात आ गई कि पीपल्स पार्टी फिर से यही जमहूरियत का राग अलापे, जो पहले मौलाना साहब भी बात कर रहे थे कि मैंने जो है ना वो काले नाग का जहर इसमें से निकाल दिया है, और बाकी तरमीम पर पीपल्स पार्टी रजामंदी जाहिर कर दे। देखिए ये वाला ना प्रोपेगेंडा उन लोगों की तरफ से करवाया जा रहा है जो साबका जियाले हैं और आजकल पीटीआई की मोहब्बत में मरे जा रहे हैं। सही। और ये जो पीटीआई की मोहब्बत में मरे जा रहे हैं और जनाब फवाद चौधरी की तारीफें कर रहे हैं, कल हमारे फोरम पे भी हुई, मैं उनके लिए एक अर्ज करूंगा कि फवाद चौधरी साहब हमारे फोरम पे तारीफ कहाँ हुई है? कल फवाद चौधरी साहब के महासन गिनवाए गए, सुन लीजिए ना। फवाद चौधरी साहब का हाथ अल्हम्दुलिल्लाह आज तक सिर्फ उन्हीं पे उठा है जो पीटीआई की मोहब्बत में नक नक डूबे हुए थे। अच्छा, ठीक है। मैं दोनों असहाब मेरे चूंकि बहुत अजीज हैं मुझको, समी इब्राहिम साहब भी और मुबशर लुकमान साहब भी, ये दोनों उस वक्त पीटीआई की मोहब्बत में डूबे हुए थे। सही। इसाद राना तो बस ये कहना कि मैं रिजवान रजीदा दोस्त हूं, वरना बचत की कोई सूरत नहीं है। उनका हाथ बड़ा सख्त है फवाद चौधरी साहब का। यानी फवाद चौधरी साहब पाकिस्तान की तारीख के वाहिद इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं जिन्होंने इंफॉर्मेशन मिनिस्टर के तौर पे 2 सहाफियों पे फिजिकली तशद्दुद किया, और ऐसे शख्स की अगर टीवी चैनल्स पे बैठ के तारीफ और तौसीफ शुरू हो जाए तो फिर क़यामत ही आने वाली है। चलें ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। मैं मजीद मैं थोड़ा सा उस पे लेकर चल रहे हैं उस पे कर लूं। चलिए चलिए आप ठीक है। मतलब कुछ सवाल है ना जिन मैं चाह रही हूँ कि आज उसके जवाब मुझे मिले। राना साहब मुझे ये बताइएगा कि जो अभी रज़ी साहब ने बात की ना कि राना सनाउल्लाह साहब जो कि मुशीर बराए वज़ीर आज़म है, वो ये कह रहे हैं कि मोहसिन नकवी साहब गुज़िश्ता 3 महीनों से मसरूफ़ अमल थे 27वीं आईनी तरमीम के लिए, और ये कहना बकौल रज़ी साहब की गलत होगा कि नून लीग इस मामले से लाइल्म थी। लेकिन जब मैं बैरिस्टर अकील साहब को सुनती हूँ, जब मैं दीगर और लोगों को सुनती हूँ, तो सर मैंने तो आज से 2, 2.5, 3 माह पहले के प्रोग्राम्स देखे। आमिर मीर साहब का हो गया, मालिक साहब का हो गया, और भी बड़े साहिबान हो गए। सर ये तो कहते थे है ही नहीं, कोई नहीं, आपने कहां से सुन लिया? तो क्या फिर ये लोग लाइल्म थे कि मोहसिन नकवी साहब क्या कुछ प्लान कर रहे हैं? और दूसरा ये भी बता दीजिए लगे हाथ कि हुकूमत 30 नवंबर से पहले 27वीं तरमीम और आईनी अदालत के कयाम का फैसला क्यों करना चाह रही है? एक तो पहले मैं रज़ीज़ साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने मुझे आने वाले तशद्दुद से बचा लिया। अच्छा। लेकिन अगर काश ये गारंटी के साथ उस वक्त मेरे साथ होते जब मुझे मुख्तलिफ जगहों से माशी तौर पे मेरा कत्ल किया जा रहा था, वहाँ पे भी हाथ काश ये रोक लेते। लेकिन वो हाथ जो कातिल के हैं वो इनके अपने ग्लव्स पहने हुए ना, तो ये उनको कुछ नहीं कह सकते। जब यहाँ पे सहाफ़ी कत्ल हो रहे थे ना, एक थप्पड़ तो याद है, लेकिन जब सहाफ़ी कत्ल होते हैं तो रज़ी को नज़र नहीं आते। जब सहाफ़ियों को उठा के और उनको टॉर्चर सेलों में रखा जाता तो रज़ी साहब को नजर नहीं आते। अच्छा। नहीं मेरी सुन ले, मैंने आपकी बात सुनी थी। रज़ी साहब उठाए गए, सुनी थी, आप भी उठाए गए होंगे, मैं आपके साथ भी, आपके लिए भी आवाज बुलंद की थी। ठीक है। मैं मेरा ख्याल है उन चंद लोगों में से था जिनने सबसे पहले, जब मुझे इल्म हुआ था तो सबसे पहले मैंने आपके नंबर पे फोन किया था ना, आप मुझे था ना। नहीं, मैं तो आपको ताना नहीं दे रहा, आपसे मुखातिब साहब, मैं मतलब कहना तीनों सुनाना नूनू है, रोंदी यारा नू लै लै के वीरा दा ना, तो मैं तो मतलब यारा नू रो रहा हूँ ना, तो मैं वो आप उस तरफ ना जाए रज़ी साहब, डोंट टेक इट पर्सनल, मैं तो आपसे बड़ी मोहब्बत करता हूँ। लेकिन 2 साफियों पे हाथ उठने के ऊपर जो आप, मुझे पता है ये प्रोग्राम के बाद ही किसी ने आपको इंडिकेट किया कि फवाद चौधरी की गल कर रहे थे, तुम बोले नहीं, तो उन्हें बता दें कि जब सहाफ़ियों का कत्ले आम हो रहा होता है और सहाफ़ियों का मुआशी कत्ले आम हो रहा होता है, उनके बैंक अकाउंट बंद किए जा रहे होते हैं, तब भी उन्हें तवज्जो देनी चाहिए उस तरफ। अब आ जाए ये इसकी तरमीम की तरफ। हाँ, कि 30 नवंबर से पहले आईनी अदालतों का क़याम, और क्यों पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून का हाल उस शब्बो जैसा है जो खेत में अपनी इज्जत के लिए भागती फिर रही है और बचाओ बचाओ कर रही है, लेकिन उसे पता है कि उसने बचना कोई नहीं है। उसने इस दस्ते कज़ा के सामने खड़ा होना ही होना है। जैसे बकरा ईद से पहले बकरे बैं बैं कर रहे होते ना, तो उन्हें पता था कि छुरी फिरनी है उन पर, जो मर्जी चीख लें, जो मर्जी अपने आप को चेगवीरा बन जाए। ये जो तरमीम जैसे होनी है ना वैसे होनी है। रज़ी वाउडा के स्क्रिप्ट राइटरों को कह रहे थे ना, तो उन्होंने कहा कि 28वीं तरमीम भी आनी है, 27वीं में ना रहे, अगर इसमें कुछ रह गया तो फिर अगली में आ जाएगी।
लिहाजा मौलाना फजल रहमान साहब मेहरबानी ये कि जेड़ा जहर तुम हर वाली बचा लेंदे हो ना और वो नई दफा के लिए रख छोड़ते हो, एक दफा कर दें जो होना है, एक दफा तय कर दें कि भाई ये इस मुल्क में ये चीजें होनी है और कोई से रोक नहीं सकता, तो नहीं रुकेंगी। क्योंकि इससे पहले कौन सा कुछ रुक गया हुआ है, इससे पहले जो कुछ भी हो रहा है वो कौन सा रुक गया है। आज जस्टिस उनका नाम था अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब, उन्होंने सलमान अकरम राजा ने कहा जी आपने वो एक ऑर्डर किया था मुलाकात का, तो सर वो ऑर्डर हमें अभी तक नहीं मिले। तो उन्होंने कहा नहीं मिले, उन्होंने कहा हाँ जी, उन्होंने कहा उन तो हमने दस्तखत करके भी दे दिए हमें। तो फिर सवाल पैदा होता है वो कहां चले गए वो, अगर उन्होंने भी दस्तखत कर दिए 3 रुकनी बेंच ने, तो फिर वो दस्तखत के बाद फैसला कहां गया। तो जहां पे 26वीं तरमीम के बाद ये हाल है जुडिशरी का, तो 27वीं के बाद आप देख लें कि मजिस्ट्रेसी निज़ाम जब बहाल हो जाएगा तो हम कहां खड़े होंगे। ये एवे शरीके जुर्म ना होते तो मुखबरी करते वाला मामला है, सारे रले में सब उसका हिस्सा है, लेकिन सिर्फ फेस सेविंग के लिए, अवाम को बेवकूफ बनाने के लिए, जी हम नहीं होने देंगे, हम ऐसा नहीं होने देंगे। वो आप हो कौन यार जो आप नहीं होने दोगे? चेपिद्दी शोरबा, ये जो जहां पे जैसे होना है वैसे ही होना है, जो मर्जी कर लें आप। सब बात भी मुकम्मल कीजिए और सवाल भी ले लीजिए। मुझे ये बता दीजिए कि क्या आपको लगता है कि हुकूमत जो है वो आने वाले दिनों में 27वीं आईनी तरमीम के नतीजे में किसी शख्सियत को आईनी अदालत में एक कोई पॉजिटिव तो नहीं मैं कहूँगी, एक स्ट्रॉन्ग पोजीशन देना चाह रही है, कोई मजबूत रोल देना चाह रही है? देखिए, मैं उस शख्सियत की तरफ से आपको पहले ही कह देता हूँ कि वो पोजीशन नहीं ले रही। सर मुझे तो नहीं पता कौन सी शख्सियत है, आपने काजी फाइज ईसा की बात कर रही हैं आप, मैं क्या नाम ले देता हूँ, मैं ले देता हूँ नाम। वो नहीं ले रहे। काजी फाइज ईसा साहब के ऊपर क्या क्या बहतान नहीं बांधा गया इस मुल्क के अंदर। एक ही पार्टी के पास सोशल मीडिया टीम है, उसकी क्या क्या किरदार कुशी नहीं की गई, लेकिन इनके हर इल्ज़ाम से वो शख्स जो है वो पूरी तरह शफाफ होके निकला। एक बात देखिए, बात ये है कि उनको इस तरह के ओहदों की ज़रूरत नहीं है। तारीख़ में उनका नाम लिखा गया, ये सोशल मीडिया की जब छट जाएगी तो उसके अंदर वाज़ेह हो जाएगा। मैं एक बात करना चाह रहा हूँ इस जगह पे, डेनमार्क के अंदर एक कानून बना जहाँ पे मर्द को मर्द से और ख़ातून को ख़ातून से शादी की इजाज़त दी गई। अच्छा। और ये भी चॉइस दिया गया कि अगर कोई ख़ातून ये कहे कि मैं मर्द हूँ तो उसको मर्द तस्लीम किया जाए। ये कानून कुछ 6 साल तक फील्ड में रहा, उसके नतीजे में बहुत सारी कबाहतें पैदा हुई। फिर उनकी पार्लियामेंट बैठी, उसके ऊपर उन्होंने गौर व खौज किया और उन्होंने कहा कि ये हमारा फैसला गलत था, हम ये फैसला वापस लेते हैं। और उन्होंने अपना फैसला रिवर्स किया और पुराने निज़ाम के ऊपर चले गए। ये जो कानून होता है या आइन होता है ना, ये इंसान के इंटेलेक्ट के एवोल्यूशन की, यानी कि अक्ल के तदरीजी अमल की निशानदेही करता है। हमने 18वीं तरमीम करके सूबों को बाख्तियार किया और बहुत ज़्यादा बाख्तियार किया। 18वीं तरमीम के बाद क्या हमारे यहाँ लोगों के बुनियादी मसाइल हल हुए? सूबों के पास फंड्स बड़े आ गए, यहाँ पे फंड्स बहुत आ गए सूबों के पास, लेकिन वो फंड जो थे वो सूबों के अंदर जो भी हायरार्की थी ज़्यादातर उसके पास गए, अदारे कायम नहीं हुए। वफाक की तरफ से हमने अख्तियार फंड्स तो ले लिए और अख्तियार भी ले लिए सूबों ने, लेकिन अल्टरनेटिव जो अदारे इस्तेमाल होने थे उन अख्तियारात को इस्तेमाल करने के लिए वो कायम नहीं किए। अब वही इंटेलेक्ट जो है, वही तरमीम करने वाले अब दोबारा सर जोड़ के बैठ गए कि भाई ये तो तजर्बा हमारा हो गया नाकाम। तो इसलिए हम इसको पूरी तरह रिवर्स नहीं कर रहे, इसके अंदर ये हल्की फुल्की फुलबूटी कर लेते हैं, मीन मेक कर लेते हैं कि वफाक जो है वो हिस्सा तो उतना ही दे सूबों को, लेकिन उससे पहले भाई कर्ज भी अदा करना है ना, तो कर्ज की किस्त पहले काट ली जाए। इतना तो फर्क। पार्टी आपको सपोर्ट करती हुई नजर आ रही है 18वीं आईनी तरमीम की? पार्टी मान चुकी है। अच्छा जी, पीपल्स पार्टी मानी है तो उन्होंने शेयर किया है ना कि हम अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में लेके जा रहे हैं। पीपल्स पार्टी की क़यादत ने इसके बारे में कोई कंसेंट दिया है, तो उसके बाद ही उनके दो चीजें और आपके तज्जिए समेत जिस नतीजे पे मैंने जो सवाल आपसे पूछे थे वो ये कि एक तो ये आपने कहा कि काजी फाइज ईसा साहब नहीं आना चाह रहे ना आ रहे हैं, ठीक है, एक आपने ये चीज़ कही मुझे, और दूसरा आपने कहा कि पीपल्स पार्टी ये जो है ना 18वीं आईनी तरमीम और एनएफसी अवार्ड पर रजामंद है।
राइट? हाँ, वो किसी हद तक रजामंद हुई है तो ये मामला आगे चले। राणा साहब, एक तो इसी के ऊपर आप अपना रद्द अमल भी दे दीजिएगा कि कितने किस हद तक आप रजी साहब के उससे मुत्तफिक हैं। दूसरा ये भी कि चले मान भी लिया जाए कि आईनी अदालत में फैजी साहब को कोई मजबूत रोल नहीं मिल रहा, लेकिन क्या सिकंदर सुल्तान राजा साहब को उनकी मजबूती के लिए जो सब कुछ किया जा रहा है, आपको लगता है कि वो इससे कोई फायदा उठा सकते हैं ये 27वीं तरमीम के लिए, कि मतलब वो यहीं पर रहे? एक तो मैं ना रजी की किसी बात पे रद्द-ए-अमल नहीं दूंगा। रजी और मैं एक ही हैं, हम दोनों का कहने का अंदाज डिफरेंट हो सकता है। काजी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, हिस्ट्री में जिंदा रहेंगे, लेकिन एक विलन के तौर पे काजी फैजी साहब हमेशा जिंदा रहेंगे। अब दूसरी चीज़ जो आपने मुझसे सवाल किया, देखें बात यह है कि ये कोई वो नहीं है कि जी फला बंदा ही होगा तो सारे काम होंगे, या तो इट पुट्टो जिन्हों विचो ही निकल आंदा, जिन्हों पन्नो ही ला ले गए। ये ड्यूटी आप मुझे दे दें तो मैं काजी फैजी से 2 कदम आगे बढ़ के फैसले दे दूंगा। मौका दे दें बस एक दफा मुझे, एक दफा मुझे मेरे ज़मीर को की कीमत प्रॉपरली दे दें, मुझसे जो मर्जी करवा लें। हमारे यहाँ तो ज़मीर सबसे सस्ती बिकने वाली चीज़ है। हम समझते हैं कि ये लम्हा मौजूद ही सब कुछ है, इसके बाद तारीख में न हमें कभी भी किसी लफ्जों में नहीं याद रखा जाएगा। यही वजह कि पाकिस्तान आज हर शोबा डिक्लाइन का शिकार है, हर शोबा तनज़ली का शिकार है, क्योंकि करैक्टर खत्म हो गए हम में से वक्ती तौर पे कामयाबियों को बड़ा इंपॉर्टेंट समझा जाता है। पीपल्स पार्टी जो आज इतना चीख रही है, वो सारा कुछ कर रही है, आप उनसे पूछें कि जो अदम एतमाद सिंध हाउस के अंदर जिस तरह लाई गई थी, क्या वो पीपल्स पार्टी का तोरा इम्तियाज कहला सकती है? कभी। आज आज़ाद कश्मीर में लोगों को कश्मीर हाउस में बिठाया हुआ है अपने अरकान असम्बली को, ठीक है ना, कि जब तक फैसला नहीं होगा आप बाहर नहीं जा सकते। मैं ऑन एयर कह रहा हूं, मेरी तरदीद कर दे कोई इस बात की। तो जहां पे मतलब पार्टियां, पॉलिटिकल पार्टियां इखलाकियात से बिल्कुल आरी हो जाए। कश्मीर हाउस इस्लामाबाद में पता नहीं वो कितने गए, मैं तो कदे किसी हाउस ठहरे ही नहीं गए, ना सेफ हाउस ठहरा हूँ, तो मुझे तो नहीं पता, लेकिन जो मेरी इतलात है मैंने वो आपसे शेयर कर दी है। तो अगर ये सारा कुछ है तो मेरा सवाल ये है कि भाई 27वीं लाएं, 28वीं लाएं। वाउडा साहब ने कहा 28वीं भी आएगी। बेहतर है मुझे एक बात का सिर्फ जवाब दे रहे साहब, छो मेरी हल तको तुसी मेरे इस गल तो आप मुझे तरदीद कीजिएगा। इतनी तरमीमें आ रही हैं जरिया, कोई ऐसी कानून साजी आई कि चीनी जो इस कीमत से ज़्यादा बेचेगा वो फैक्ट्रियाँ बंद कर दी जाएंगी या हथियाली जाएंगी कौम के नाम पर। IPPs के जो मालकान हैं जिन्होंने अब तक कितने खरबों रुपए हमसे कौम के निचोड़ लिए, वो वापस ले लिए जाएंगे। कोई ऐसी तरमीम, कोई ऐसी आइन में तरमीम आई कि जो महंगाई के जिम्मेदार अरकान असम्बली हैं वो इस्तीफ़ा दे दें और सिर्फ कारखाने चला लें। कोई ऐसी तरमीम आई कि जो अरकान असम्बली, कौम भूखी मर रही है, कौम सैलाब के शिकार है, उनकी तनख्वाहें 19-19, 20-20 लाख रुपए बढ़ रही है, ये सब खत्म कर दी जाए। नहीं आएगी, क्योंकि इनका ताल्लुक कोई नहीं अवाम के साथ। ये ऊपर बैठे हुए एलीट क्लास है, ताकत के पुजारी हैं, इनका काम सिर्फ अपनी ताकत को दवाम बख्शना है। लोग मर जाए, भूखे मर जाए, इनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा होता। कोई एक तरमीम ऐसी नहीं आ सकती पाकिस्तान में जिससे बराह रास्त अवाम को फायदा हो। चलें, जहां हमने दीगर पार्टियों के बारे से बात करी, वाकई हमारे मुल्क में हम ऐसा देख रहे हैं कि अशराफिया के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तो एक के बाद एक कोई ना कोई तरमीम आ रही है। अवामी जो मामलात हैं उसको तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए ऐसा हमें कोई कानून पास होता हुआ नज़र नहीं आता। रज़ी साहब मुख्तसर रखिएगा ताकि मैं आगे भी सेगमेंट में बढ़ सकूँ। मुझे ये बता दीजिए कि 27वीं तरमीम में PTI की स्टैंडिंग आपको कहाँ पर नजर आ रही है? देखिए, PTI का जो पहला रद्द-ए-अमल आया है, उन्होंने 27वीं तरमीम कामिल तौर पर मुस्तरद कर दी है, और यकीनन ज़ाहिर है कि PTI से कोई किसी ने राब्ता किया होगा तो उन्होंने मुस्तरद की होगी। लेकिन बहरहाल उनकी एक लीडर का ट्वीट में देख रहा था और उन्होंने कहा है, अब यकीनन उनसे कोई ना कोई राब्ता किया होगा तो तभी उन्होंने मुस्तरद की है ना। घर बैठे तो आप बगैर उसको पढ़े, टेक्स्ट उसका जो है वो पीपल्स पार्टी के साथ शेयर हुआ है सरकारी तौर पे, या पीपल्स पार्टी तो उसकी क्राफ्ट करने वाली थी ना बेसिकली, और जो है क्राफ्ट करने वाले तो मोहसिन नकवी साहब थे। अब पता नहीं वो मोहसिन नकवी साहब जरदारी साहब के मुंह बोले बेटे भी हैं, ये इजहार राना साहब इस पे कौम की रहनुमाई फरमाएंगे कि वो भाई भी हैं, मुंह बोले बेटे भी हैं। तो अब उन्होंने ज़ाहिर है तो उन्होंने अगर क्राफ्ट की होगी या राइट की होगी तो उसका क्या सूरत बनेगी। तो मेरा ख्याल ये है कि
پی ٹی آئی جو ہے کل میں نے عرض کیا تھا کہ کچھ ریلیف چاہ رہی ہے اور یہ وہ سمجھتی ہے کہ اچھا لیکن رزیز صاحب چلیں رانا صاحب، جب پی ٹی آئی کی ووٹ کی ضرورت ہی نہیں ہے تو پی ٹی آئی کیسے کچھ ڈیمانڈ کر سکتی ہے؟ کیونکہ اعداد و شمار تو یہی بتا رہے ہیں کہ گورنمنٹ آرام سے سکون سے یہ پاس کر سکتی ہے. رضی صاحب، ایک نا خاتون آخری زندگی کے سانس لے رہی تھی، شوہر ان کا ہاتھ پکڑ کے بیٹھا رو رہا تھا، تو خاتون نے مرتے ہوئے کہا کہ دیکھیں میرے جو آخری رسومات ہیں اس میں میرے بھائی کو بھی بلائیے گا. انہوں نے کہا یار تمہارے بھائی سے میری لڑائی ہے، سارا مزہ کرکرا ہو جائے گا لیکن اب تیرے کہنے پہ بلا لوں گی. تو مزہ تو کرکرا ہو جائے گا لیکن پی ٹی آئی کو شامل کرنا پڑے گا. بھائی مجھے ایک بات سمجھ نہیں آئی یار، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے گھر میں خیر سلامتی رکھے، آپ یہ بیویوں کے مرنے والے تسی میرے کار لڑائی کراؤ، اور کچھ نہیں کرا سکتے. آپ نے دھیان ڈلواؤ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ان کو دھیان ڈلواؤ، وہ بچوں کی شادیاں دیکھے. آپ بیوی کے مرنے والے آپ نے جب مجھ سے کچھ نہیں کر سکتے نا تو لڑائی میرے کار ہے. رزیز میں نے کہا رزیز صاحب مجھے پتا ہے آپ جن کی انگلیوں پہ کھینچتے ہیں، کہتے ہیں یار دیکھ گھر تک نہ پہنچ، میں تجھے بتا رہا ہوں. اچھا آخری جملہ سن لے. یہ دو بھائیوں کی لڑائی ہے، ٹھیک ہے. پچھلی دفعہ ایک بھائی نے 26ویں ترمیم پیش کی تھی بلاول بھٹو نے، اب دوسرا بھائی محسن نقوی پیش کر رہا ہے. تو چھوٹے بھائی نے کل وہ بم جو ہے نا ایکسپوز کر دیا ٹویٹ کر کے. ٹھیک ہے، یہ لڑائی دو بھائیوں کے درمیان ہے. ٹھیک ہے جی. چلے جی، ان دو بھائیوں کی لڑائی میں فائدہ کس کا وہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. ایک بریک لیتے ہیں، آپ کو پھر سے جوائن کرتے ہیں. کچھ آئیں گے اور بات کریں گے پی ٹی آئی کے حوالے سے کہ جو ان کے پرانے ساتھی تھے وہ اب پر تولتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اب تو انٹرویوز بھی جو ہے نا ہو رہے ہیں مسلسل. لیٹس سی اس کے اوپر ڈسکشن کرتے ہیں. اسٹے ٹیونڈ. ناظرین، جہاں پر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت 27ویں آئینی ترمیم کی آمد ہے، وہیں پر پاکستان تحریک انصاف بھی یہ پلاننگ میں مصروف نظر آ رہی ہے کہ اس نے احتجاج کی کال دے دینی ہے. کچھ جو ذرائع ہیں وہ تو اس بارے میں دعویٰ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جو پی ٹی آئی کے اپنے سورسز ہیں، کہ اس بار احتجاج کا جو پلان ہے وہ خاصا تگڑا ہوگا بنسبت اس احتجاج کی جو ماضی میں ہوتا رہا ہے. کیونکہ جو حالیہ نو منتخب وزیر اعلیٰ ہیں وہ احتجاج کے ماسٹر مائنڈ سمجھے جاتے ہیں، اور ان کی اپنی پہلی تقریر میں بھی انہوں نے اس بات کا واضح طور پر اشارہ دیا تھا. لیکن سوال یہ ہے کہ کامیابی اس بار انہیں ملے گی یا نہیں ملے گی. اور دوسرا یہ کہ واقعی پی ٹی آئی یہ طے کر چکی ہے کہ اس نے اب مزاحمت کی ہی سیاست کرنی ہے، ٹکراؤ کی ہی سیاست ہوگی. رانا صاحب نہیں، میرا خیال ہے کہ ٹکراؤ کی سیاست ویسے کسی حوالے سے بھی پاکستان کے لیے فائدہ مند نہیں ہے. ٹھیک ہے، لیکن یہ بات میں خالی پی ٹی آئی کو نہیں کہہ رہا، میں دونوں جانب کہہ رہا ہوں. ٹھیک، دونوں فریقوں کو اس بات کو سمجھنا ہوگا. دوسری بات یہ کہ سہیل آفریدی اور شفیع جان یہ دونوں بہت نوجوان ہیں، اور نوجوانوں کے اندر جو منافقت اور مفاہمت ہوتی ہے نا، حالات سے سمجھوتا ذرا کم ہوتا ہے. وہ کیونکہ ان میں جوش ہوتا ہے، اور پھر ان کی گرومنگ جو ہوئی ہے وہ ہوئی ہی ان کا نیوکلیس محبت کا عمران خان تھا اور ہے. تو یہ ایسے لوگ جو کم کمپرومائز ہوتے ہیں زیادہ خطرناک ہوتے ہیں، کیونکہ ان کے سٹیک بھی کچھ نہیں ہوتے. شفیع جان کا بھی میں نے پتہ کیا ہے، تو وہ کوئی بلینر نہیں ہے، کوئی کروڑ پتی نہیں ہے، بہت گوانے کو کم ہے. ہاں، اور اسی طرح سہیل آفریدی صاحب کے پاس بھی. تو میری رائے تو یہ ہے کہ کل ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے بہت اچھا کہا کہ بھائی میں ایک سرکاری ملازم ہوں اور سہیل آفریدی جو ہیں وہ سی ایم کے پی کے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک اچھی بات ہے، اور اس بات کو میرا خیال ہے کہ ہمیں مزید آگے بڑھانا چاہیے. جو عوامی نمائندے ہیں جنہیں عوام کا ووٹ ملا ہے، مینڈیٹ ملا ہے، میرا خیال ہے وہی اس ملک کے فیصلہ ساز ہیں. اور وہ میری بات سن لیجیے نا رانا صاحب، ایک جملہ میں کہہ دوں تاکہ وہ بات، اور میرا خیال ہے کہ انہیں بھی اداروں کے ساتھ بیٹھ کر پاکستان کی مستقبل کی پلاننگ کرنی چاہیے. ٹھیک ہے. اب جو شفیع جان اور سہیل آفریدی کا مزاج ہے، سیاسی مزاج ہی میں بات کر رہی ہوں. آپ نے کہا نا کہ ٹکراؤ کی طرف نہیں بڑھنا چاہیے، ڈی جی آئی ایس پی آر کا جسچر بھی بڑا پازیٹیو تھا. ٹھیک ہے، تو سر پھر اس کے بعد کس طرح سے کیا معاملات ٹیبل پر آئیں گے؟ ٹیبل ٹاک ہوگی، مذاکرات ہوں گے، یا پھر ٹیبل ٹاک اور مذاکرات کے لیے بھی احتجاج ایک شرط ہوگی کہ نکلنا تو پڑے گا تبھی بات ٹیبل ٹاک پر آئے گی؟ ذرا آپ مجھے بتائیں، پاکستان کا سب سے بڑا دشمن بھارت ہے، ازلی دشمن. ہمارا ملک دو لخت کرنے میں اس کا کردار، ابھی تازہ جنگ، بے شمار جنگیں، پروکسی جنگ، ٹھیک ہے، فتنۃ الخوارج بلوچستان میں، کے پی کے میں. تو کیا ہم اس سے ڈائیلاگ نہیں کر رہے؟
کیا افغانستان جو محسن کش ہے اور بار بار ہمارے احسان کا بدلہ ہمیں خون میں نہلا کے دیتا ہے، تو کیا ہم اس سے انگیج نہیں ہیں؟ وہ بلوچ رہنما جو پاکستان میں پاکستان مخالف تحریک کا حصہ ہوتے ہیں، کیا ہم ان سے ڈائیلاگ نہیں کرتے؟ تو پی ٹی آئی تو پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے، اسے مینڈیٹ ملا ہوا ہے، تو اس سے بات کرنے میں کیا حرج ہے؟ کیوں نہیں بات ہو سکتی؟ رہی 9 مئی کی بات تو ٹھیک ہے، میں تو کہہ رہا ہوں جن لوگوں نے میرے شہداء کی توہین کی، خدا کی قسم انہیں چوکوں میں پھانسی دے دیں. میں کہتا ہوں ان کی ساری زندگی ان کے خاندان کو بھی بین کر دیں پاکستان کی پولیٹکس سے. لیکن میرا خیال ہے کہ ایک ایسا سسٹم بنانا چاہیے جس سے فیصلوں پہ سب کو یقین رہے. اب اگر کے پی کے والوں نے پشاور کی عمارت پہ ریڈیو کی آگ لگانے پہ جوڈیشل کمیشن بنانے کا اعلان کیا تو اسے ویلکم کرنا چاہیے حکومت کو, کیونکہ اس میں جو لوگ ہوں گے وہ ججز تو 26ویں ترمیم کے بعد والے ہی ہوں گے نا, باہر سے تو کوئی نہیں آئے گا, جسٹس وینکٹے تو نہیں آئے گا, وہی ہوں گے نا جو کریں گے. اور دوسری جانب ماشاءاللہ مبارک ہو آپ کو, یہ نہیں کہ پاکستان میں عدالت انصاف نہیں کرتی, الحمدللہ میرا سر فخر سے بلند ہو گیا ہے, الحمدللہ ہماری عدالتیں فیصلہ کرتی ہیں. مریم صاحبہ کے خلاف جو کیا کہتے ہیں وہ تھا دھاندلی کا, وہ ختم ہو گیا ہے. اس نے کہہ دیا کہ کیا کہتا ہے جی وہ پینل کورٹ ہوتا ہے, کیا کہلاتا ہے وہ جو ٹربونل, انہوں نے جناب وہ فیصلہ دے دیا ہے کہ وہ بالکل ٹھیک جیتی تھی, اور جو ہارنے والا ہے وہ جھوٹ بولتا, کوڑ مارتا ہے. تو میرے خیال ہے عدالتیں فیصلہ کر رہی ہیں, خوش آئند بات ہے الحمدللہ کہ بہت اچھے فیصلہ کر رہی ہیں. اچھا تو رضی صاحب, یہ جو تحریک انصاف کے وہ والے لا تعلق رہنما جو ایک بار پھر سے دوبارہ سے سرگرم ہوتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں, جس کا تبصرہ آپ نے پروگرام کے پہلے سیگمنٹ میں بھی کیا, کل عمران اسماعیل صاحب بھی ایک ٹی وی ٹاک شو میں موجود تھے, اب وہ بھی اپنی گفتگو اور ملاقات کے حوالے سے وضاحتیں دیتے ہوئے ہمیں نظر آئے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ والی قیادت جو ہے وہ موجودہ قیادت سے ملاقات کا امکان ظاہر کرے گی, یا احتجاج سے پہلے کوئی ملاقات ہو سکتی ہے؟ اور دوسرا یہ کہ جو میں سہیل آفریدی اور شفیع جان کے مزاج کے حوالے سے بات کر رہی تھی, تو یہ معاملات بہتری کی جانب کس طرح سے آپ کو جاتے ہوئے نظر آئیں گے؟ آیا کہ انہیں پہلے نکلنا پڑے گا پشاور سے احتجاج کے لیے, یا پھر صرف ہلکی پھلکی کال اور بات چیت سے پہلے ہی مذاکرات کی طرف بیٹھا جا سکتا ہے؟ دیکھیے پشاور سے باہر انہوں نے کیا نکلنا ہے, وہ پشاور کے اندر نہیں نکل پائے. اچھا, ان کے پاس انہوں نے اب تک جو جلسے کیے ہیں, جس کو پی ٹی آئی نے بڑھا کے ان کی سوشل میڈیا ٹیم نے 3 کہہ دیا ہے, تیسرا جرگا تھا ان کے افریدی قبیلے کا جو انہوں نے کال کیا تھا, 2 جلسے کیے ہیں, اور دونوں جلسوں کے اندر اگر تو اتنے لوگ تھے کہ وہ طوفان مچا سکتے ہیں, تو میرا تو خیال ہے پھر تو وہ نکلنے کا سوچیں گے. میں نے کل بھی اپنے اس پروگرام میں ایک بات کہی تھی کہ جو ان سے پہلے تھے چیف منسٹر صاحب, وہ جتنے لوگ نکالا کرتے تھے یہ ان سے آدھے بھی نہیں نکال پائیں گے, کیونکہ ان کے پاس صرف جوش ہی جوش ہے, ہوش نہیں ہے. تو سیاست جو ہوتی ہے وہ دونوں کا ایک بڑا خوبصورت سا کمبینیشن ہوا کرتی ہے, جوش اور ہوش کا, یہ ہمیں اپنے مد نظر رکھنے چاہیے. تو پھر رضی صاحب جو کل آپ بات کر رہے تھے, دوسری بات ٹیبل ٹاک کی بات ابھی ہوئی ہے, ٹیبل ٹاک کب نہیں ہوئی؟ کبھی کوئی جرنیل صاحبان, ریٹائرڈ جرنیل صاحب جو تھے وہ سوشل میڈیا پہ بتایا کرتے تھے کہ وہ خان صاحب سے مل کے آئے ہیں اور انہوں نے یہ بات کہی ہے. کبھی کوئی اور ٹویٹ کیا کرتے تھے, پھر ان کو محکمے نے کہا کہ بھائیان تسی آئندہ تو ٹویٹ نہیں کرنی. پھر کچھ لوگ ٹی وی پہ بیٹھ کے بتایا کرتے تھے, ان کو کہا گیا بھائیان آپ سے ملاقات نہیں ہونی اور آپ نے آئندہ ٹی وی پہ بھی نہیں بیٹھنا. کتنے لوگ میں گنواؤں, گنواتا میں بھی گمنا ہو جاؤں کہ جن لوگوں نے یہ ٹاکس کی, تو ٹاک تو کبھی بھی بریک اپ نہیں ہوئی. اچھا, یہ کہنا کہ کوئی رابطہ نہیں تھا, اب چونکہ انہوں نے ایک لمیٹیشن فکس کر دی تھی کہ میں صرف عسکری قیادت سے بات کروں گا اور میں سیاسی قیادت سے بات نہیں کروں گا, تو وہ دائرہ کار محدود ہو گیا. اگر سیاسی قیادت والا آپشن وہ کھلا رکھتے یا وہ ونڈو رکھتے تو ڈائیلاگ تو قائم تھا. اور پھر ڈائیلاگ ہوا ہے 26ویں ترمیم کے اندر بیٹھ کے, پی ٹی آئی کے بیرسٹر گوہر نے اور علی ظفر نے بیٹھ کے اپنا نقطہ نظر شامل کروایا ہے, اور انہوں نے اسمبلی کے اندر اس کی مخالفت نہیں کی بلکہ واک آؤٹ کیا ہے.
अच्छा, आपसे सवाल ले लीजिए जो मैं आपसे जानना चाह रही थी कि मुझे फिर ये बताइए ना, आपने कहा कि सुहेल अफरीदी अगर इतना होता तो पेशावर जलसे को ही बहुत बड़ा जो है ना उसको कामयाब बनाया जा सकता। तो सर अगर वाकई वो भी आप उसको एक पॉलिटिकल अगर फेलियर मानते भी उस एक जलसे को, तो फिर सर क्या वजह है कि जो पुराने पीटीआई की सियासी शख्सियात हैं अब वो पॉलिटिकल कुव्वतें जो हैं वो एक्टिव हो रही हैं या उन्हें एक्टिवेट किया जा रहा है? कुछ तो मामला होगा ना उनके एक्टिवेट होने का। देखिए, मैं किसी एक जलसे को सियासी कामयाबी या सियासी नाकामी के ऊपर महमूल करने के लिए तैयार नहीं हूँ। ठीक है। पाकिस्तान की तारीख और सियासत के एक तालिब इल्म के तौर पे मैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इलेक्शन हार जाने या पाकिस्तान बार काउंसिल के इलेक्शन हार जाने को भी मैं किसी सियासी जमात की मकबूलियत या गैर मकबूलियत का पैमाना नहीं मानता। ठीक है, fair enough। अगरचे ये इंडिकेटर्स होते हैं कुछ ना कुछ, ये इंडिकेटर जरूर होते हैं कि पार्टी के फलां सफ़ों के अंदर ये हो रहा है, तो पार्टी पॉलिटिकल पार्टी क्या होती है जो अपने अमाल को दुरुस्त ना करे या अपने काम को दुरुस्त ना करे, हो सकता है अगले 2 महीने में उसको कवर अप कर ले, अगले इलेक्शन जीत जाए। ठीक है ना जी, एक तो ये बात है। सही है साहब। क्या कुछ नहीं, बस तो इसलिए मैं इतने मुहावरे आप गिनवाते हैं। मैं तो इसको एक तो बात ये है कि नाकामी नहीं मैं कह रहा कि अच्छा। अगर जलसा वो नहीं कर पाए तो क्या हुआ, एहतजाज नहीं कर पाए तो क्या हुआ, मेरा मतलब है दिस इज नॉट द वर्ल्ड ना, इस दुनिया इसके बाद भी बाकी है और सियासत इसके बाद भी हो सकती है और होनी है। आप इस अकेले आंसर को एक सियासी एक्टिविटी के ऊपर महमूल मत कीजिए। ठीक है, चले पॉइंट आ गया। अब एक और जरा मैं ना उस तरफ सूरत हाल की तरफ आती हूँ। राना साहब, पीटीआई अगर मुज़ाकरात या पॉलिटिकल एंगेजमेंट नहीं करती अपने एहतजाज जी प्लान से पहले, एहतजाज पहले करती है फिर उसके बाद सोचती है कि चले जी बैठा जाए बातचीत की जाए, तो सूरत हाल क्या होगी अगर पहले कोई इंगेजमेंट नहीं होती? और दूसरा ये कि जैसे कि हमने पहले भी 27वीं आईन तरमीम के हवाले से बात की कि वहां पर जेयूआई के वोटों की जरूरत फिलहाल हुकूमत को नजर नहीं आ रही, तो मौलाना की एहतजाज के प्लेटफॉर्म से शमूलियत पीटीआई के साथ ये कोई एक नया सियासी वो नक्शा खींच सकती है? अभी आप चूँकि बच्ची हैं, अभी आपको एक वक्त लगेगा रजी इस बात को मैं समझता हूँ। शादियों में ना बहुत सारे रिश्तेदार होते हैं जिन्होंने सलामी देनी होती है ना, उन्होंने कोई शादी का इसमें कोई मदद कर, लेकिन उन्हें मनाना बहुत ज़रूरी होता है कि वो स्टेज पे बैठे नजर आए। ठीक है ना, फुप्पा ऐसे गल ते नाराज ਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਬੇਟੇ ਨੇ ਇੱਕ ਦਫਾ ਮੈਨੂੰ ਸਲਾਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਨਹੀਂ ਲੋ ਜੀ ਇਹਦੇ ਤੇ ਲੜਾਈ ਹੈ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਨਾਓ ਕਿ ਭਾਈ मौके पे भी लड़ाई हो जाती है। मैंने वड्डी बोटी नहीं दी, मैंने वड्डी बोटी नहीं दी थी। ठीक है ना, मैं तो तस्वीर खींचने लगी है तो तुम्हारे बेटी ने मुझे कोनी मार के पीछे कर दिया, तो मैं तो उठ जा रही हूं। मैंने नहीं बिठाया। हाँ, देखते मैंने नहीं बिठाया। फुफा ने भी नाराज होंगे, देखते मैंने नहीं बिठाया। अच्छा, नहीं फिर ये भी होता है कि जनाब अली गरम शरीका ਨੂੰ ਬਿਠਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਗਰਮ ਕਿਨਾ ਭਟੂਰੇ ਦਿੰਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਤੇ ਸਾਡੇ ਵਾਲੀ ਠੰਡਾ ਹਲਵਾ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਤੁਸੀਂ। ਫੁੱਫੇ ਵਾਲੀ ਠੰਡੇ ਆਏ। तो ये उन्हें मनाना बहुत जरूरी होता है कि पाए ना। फुप्पा कौन है? जो भी छोड़ देना, आप फुप्पा और फुप्पियों को छोड़ देना, खाली आप सिर्फ ध्यान दें कि बात के ऊपर सियासी फुप्पी और सियासी फुप्पाओं को छोड़ दिया। ठीक है ना, आप सियासी मामूओं और सियासी खालुओं को समझे और उन मामूओं को समझे जो हर दफा मामू बन जाते हैं। ठीक है ना, उनको देखें तो उनके बगैर जरा मेला नहीं सजता ना। वो हो मौलाना फजल रहमान हो, बाकी हो, इवन पीटीआई। यार आप देखिए, सबसे मौसर और सबसे माकूल जो तरमीम जिसने सजेस्ट की है वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट है। उन्होंने लोकल बॉडीज एम्पावरमेंट की तरमीम सजेस्ट की है और मैं कहता हूं कि पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले हर शख्स को उस तरमीम की हमायत करनी चाहिए। वो जो सिद्दीकी साहब हैं, क्या नाम है उनका, वो जो MKM पार्टी, खालिद मकबूल साहब जो है, मेरा ख्याल है कि उनके हाथ मजबूत करने चाहिए क्योंकि वो लोकल बॉडीज इंस्टीट्यूशन को जो स्ट्रेंथन करने की बात कर रहे हैं वो बहुत कमाल की बात है। अच्छा, कल एक और भी अच्छी बात हुई है। महमूद अचकज़ई साहब, अमूमन जो ये होती है ना बलूचिस्तान KPK की पार्टी, इनसे हमें गिले शिकवे ही रहते हैं क्योंकि हमें हुब्बुल वतनी के सर्टिफिकेट हमने इतने छपवा लिए हैं कि बाज़ औक़ात हमें होता है कि किसी को नहीं दे रहे तो रास्ते चलते हुए को पकड़ा देते हैं। तो उन्होंने कल ये जुमला कहा है कि अगर पाकिस्तान के हवाले से कोई गड़बड़ हुई तो सबसे पहले हम आगे खड़े होंगे। वो पॉजिटिव चीज़ है। पाकिस्तान के सियासी रहनुमा, उनमें नाम नहीं ले रहा, उन्होंने किसी एक रहनुमा का भी नाम लिया कि वो मुल्क को तबाह करने में अपना किरदार अदा कर रहे हैं। मैं वो नाम नहीं ले रहा शर के उससे ना, तो मैं सिर्फ इतना ही कह रहा हूँ। मैं कौन सा वो कोई साफ़ी हूँ जो मैं कहूँ कि जी ऐसी की तैसी कहा गया और ये कहा गया जिससे शर फैले, लेकिन ये कि पॉजिटिव एक अच्छी चीज़ है। दूसरी बात ये कि जो ये PTI है, जो PTI की बाहर लीडरशिप है ना, जरिए आप बैरिस्टर गौहर हो या कोई हो,
دیکھیں یہ وہ سارے لوگ ہیں جو اس سسٹم کے بینیفیشری ہیں. بیرسٹر گوہر کو تو کوئی بھی نہیں جانتا تھا, ٹھیک ہے نا, وہ کتنے کامیاب وکیل تھے مجھے یہ بھی نہیں پتا, کوئی کیس مجھے نہیں پتا جو انہوں نے بہت بڑا جیتا ہو, لیکن آج وہ چیمپئن ہے نا, پی ٹی آئی کے چیئرمین ہے, ٹھیک ہے, تو وہ تو بینیفیشری ہے اس سسٹم کے, انہوں نے تو ووٹ بھی دینا ہے, ان کے لیے تو یہ سسٹم بھی چلنا چاہیے, یہ سارا کچھ ہونا چاہیے, لیکن اصل چیز یہ کہ اس کا سب سے بڑے سٹیک ہولڈر ہے عوام. کیا عوام کی کانسنٹ شامل ہے؟ تو جو جماعتیں یہ سب کچھ کر رہی ہے انہیں عوام نے تو کانسنٹ نہیں دی تھی, ان کو تو عوام ان کے ساتھ نہیں ہے. اچھا, آج ایک جج صاحب جو ہے نا جنہوں نے خود استعفیٰ دیا تھا اور ان کے ساتھ ہیڈ ہو گیا تھا, کیونکہ انہوں نے ایک اور جج کے ساتھ مل کے استعفیٰ دینا تھا, تو یہ اپنا استعفیٰ دیا ہے, دوسرا استعفیٰ دینے نہیں آیا. تو آج انہوں نے, لاہور ہائی کورٹ کے سابق جج صاحب ہیں, آج انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ کو کوئی حق نہیں ہے کہ وہ یہ والی قانونی ترمیم استعفے کے بعد کہا ہے انہوں نے. جی استعفے کے بعد. عموماً میں آپ کو بتاؤں, عموماً ریٹائرمنٹ کے بعد جمہوریت سے بہت محبت ہو جاتی ہے لوگوں کو. اس کے جواب میں کسی نے لکھا, میں نے نہیں لکھا, کس نے لکھا بالکل ٹھیک ہے, اگر اس پارلیمنٹ کو حق نہیں ہے تو آپ نے جو 4 لاکھ کی بجائے 12 لاکھ پینشن لی ہے, بالکل ٹھیک ہے, وہ بھی آپ سرنڈر کریں. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. جو آپ کو تا حیات آئندہ نسلوں تک جو آپ کو باڈی گارڈ ملنے ہیں, آپ وہ بھی سرنڈر کریں. آپ کو جو پرسنل سٹاف کے 3 افراد ملنے ہیں سرکاری کھاتے میں سے تا حیات ملنے ہیں, آپ وہ بھی سرنڈر کریں. آپ کو جناب جو 2000 یونٹ ماہانہ بجلی کے فری ملنے ہیں اور 20,000 تک کی گیس فری ملنی ہے ہر مہینے, آپ وہ بھی سرنڈر کریں. چلے انہی سہولیات کے ساتھ سیگمنٹ میں کلوز کرتی ہوں. آئی وش کہ یہ سہولیات پاکستان شہری کو ملیں. ایک بریک لیتے ہیں, آپ کو پھر سے جوائن کرتے ہیں. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک ونس اگین. ناظرین, بھارت ایک بار پھر سے پاکستان پر وار کرنے کے لیے تیار ہے اور بھارت گہرے سمندر میں ایک اور فالس فلیگ آپریشن کی تیاری کر رہا ہے, یعنی کہ اس بار پانیوں کے نیچے سے وار ہوگا. یہ بات مصدقہ اس اعتبار سے ہے کہ کل ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کی جانب سے یہ گفتگو جو ہے وہ فرمائی گئی ہے. رضی صاحب, ٹارگٹ آخر ہے کیا جو ابھی تک اتنے فالس فلیگ آپریشنز کرنے کے باوجود بھی نریندر مودی کو اور بھارت کو اچیو نہیں ہو پا رہا؟ دیکھیے, نریندر مودی صاحب کو ایک سیاسی گیمک چاہیے. پہلے وہ یہ کیا کرتے تھے کہ پاکستان کے کسی دور دراز علاقے کے اندر ان کے چند فوجی جو ہے وہ گھستے تھے, ویڈیو بناتے تھے بلو ٹون میں یا ریڈ ٹون میں, اور وہ ان کے ٹی وی کے اوپر نشر کر کے وہ پوری دنیا کے اندر کھپ ڈال دیا کرتے تھے. پاکستان نے اس کا تھریش ہولڈ بڑھا دیا جب سے موجودہ آرمی چیف جو ہے وہ تشریف لائے ہیں. تو تھریش ہولڈ, اچھا پہلے جو تھا وہ کیا ہوتا تھا کہ ہم آگے سے صرف یہ کہہ کے کہ نہیں جی ایسا کچھ نہیں ہوا, اور ابھی لندن بھی واپس کر دیا کرتے تھے, سارا کچھ ہوتا تھا. لیکن اب انہوں نے تھریش ہولڈ یہ بڑھا دیا کہ نہیں, اب اگر وہ یہ کہیں گے کہ ہم نے حملہ کیا ہے تو ہم تردید میں نہیں جائیں گے, بلکہ ہم بھی حملہ کریں گے. اور نتیجے کے طور پہ مئی میں ہم نے دیکھ لیا کہ انہوں نے فضا میں طیارے اڑائے, ہم نے بھی اڑا دیے, اور وہ بارڈر کے اوپر فوج لے کے آئے, ہم بھی لے آئے. آج میں آپ کو بتاؤں پوری ذمہ داری کے ساتھ کہ جتنی پاکستان کی ٹوٹل افواج ہے, افواج پاکستان 7.5 لاکھ ہیں میرا خیال, 7 سے 7.5 لاکھ روپیہ, 7 سے 7.5 لاکھ پیراملٹری کو ملا کے, اتنی فوج اس وقت بھارت نے پاکستان کے بارڈر پر لگا رکھی. اچھا. اور کیل کانٹے سے لیس, میزائل, راکٹ اور توپ خانے سے لیس کر کے لگائی ہے, اور انگیجمنٹ کرنی ہے. انہوں نے بارڈر کے اوپر پوری فوج کو, آپ کو پتہ ہے ڈپلائمنٹ کا بڑا خرچہ آتا ہے, اور پاکستان جو ہے اس کی اکانومی پہلے ہی کر چکی ہے, مطلب کہ سفر کر چکی ہے. اب وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ سمندر کے اندر سے کوئی ایسی بات کی جائے, اور 2 فالس فلیگ آپریشن ان کی ہم نے اوپر سے پکڑ لیے ہیں, اور اس کو مطلب کہ پوری دنیا کے سامنے ایکسپوز کر دیا کہ اب یہ کرنے لگے. اب وہ کوئی اور فالس فلیگ آپریشن کریں گے اور بتائیں گے کہ پاکستان نے یہاں پہ کوئی گھس کے کوئی تقریب. اچھا سر, ایک سوال پوچھ لوں میں, چاہتی ہوں میری رہنمائی بھی آپ فرمائیں اور ناظرین کی بھی. سر, یہ جو پانیوں کے نیچے سے وار کرنا ہوتا ہے, رضی صاحب, اس میں نقصانات کے چانسز کس حد تک ہوتے ہیں, اور یہ ملٹری آپریشن جو گراؤنڈ آپریشنز ہوتے ہیں, یہ جو ایئر اسٹرائکس ہوتی ہیں, سر اس کی نسبت یہ کتنا مشکل یا کتنا آسان ہوتا ہے؟ دیکھیے, یہ بہت مشکل ہے, اور بھارت کے پاس بڑی دیر سے روسی ساختہ آبدوزیں موجود ہیں. اچھا. لیکن پاکستان نے حالیہ دنوں کے اندر, پچھلے کم از کم
3 سے 5 سال کے اندر جو چائنا سے ہنگور کلاس اور الذوالفقار تو خیر جہاز ہے لیکن ہنگور کلاس وغیرہ جو حاصل کیے ہیں اس کے بعد پاکستان کو ایک ایڈوانٹیج حاصل ہو گیا. ان کے اندر نیوکلیئر سے چلنے والی سب مرین بھی شامل ہیں. اگر میں آپ کو لمحہ موجود کا بتا سکوں کہ اگنی کے نام سے ایک آبدوز ہے اور اس کو اس وقت پاکستان کے 2 بحری جہاز الذوالفقار اور ایک اور ہے اور ایک ہماری جو آبدوز ہے وہ گھیر کے کھڑے ہوئے ہیں. اچھا, وہ گھر بھی واپس نہیں جا سکتی اور آگے آئے گی تو پھر بھی موت ہے. اور اس طرح ہم نے اس کے خلاف ایسا ٹریپ کر دیا ہے ہمارے بچوں نے پلان کر کے کہ اب اس کے علاوہ اس کو کوئی نہیں اس کے پاس چارہ کار کے وہ کھڑی ہو جائے. ٹھیک ہے, تو یہ ہے پانی کی جنگ نا کہ وہ ان کی سیاسی کی قیادت ہو, بھلے ان کے وزیر دفاع ہوں, بھلے وزیر داخلہ ہوں, بھلے وزیر اعظم ہوں, وہ پاکستان کو گھس کے مارنے اور کراچی پہ قبضہ کرنے کی بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے, میں آپ سے پوری ذمہ داری کے ساتھ عرض کر رہا ہوں کہ کراچی کے پانیوں میں داخل ہونے سے پہلے ان کو روانہ کر دیا جائے گا. اور اس جو رسپانس ہم نے مئی کی جنگ کے اندر 6 اور 7 کی درمیانی رات دیا تھا, جو سمندر میں رسپانس ہوگا وہ اس سے کوئی 10 گنا زیادہ ہوگا. پوائنٹ آپ کا آ گیا. رانا صاحب, پاکستان کا مشرقی اور مغربی بارڈر سر دونوں ہی گرم ہیں, نتائج آپ کو کیا نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیں, ہمارے ہردل عزیز دفاعی تجزیہ نگار رضی صاحب نے جو کچھ بتا دیا ہے, ٹھیک ہے, ان کا نام اب دفاعی تجزیہ نگاروں میں میری طرف سے تو شامل ہوئے. ٹھیک ہے, حالانکہ آپ کی کون سنتا ہے؟ نہیں, جو سنتے میں تو انہیں سنا رہا ہوں. سنتے وہ آپ کی بھی نہیں سنتے. نہیں, جو سنتے میں تو انہیں سنا رہا ہوں کہ ان سے اچھا دفاعی تجزیہ نگار نہیں مل سکتے جو ایکوریٹ معلومات دے رہے ہوتے ہیں. مجھے فخر ہے اپنے بھائی پہ کہ میں وہ ایک ایسے تجزیہ نگار کے ساتھ کام کر رہا ہوں جس کے پاس ایکوریٹ معلومات ہوتی ہے. معلومات کا منبع نہیں میں پوچھ رہا, میں ویسے, لیکن میں فخر محسوس کرتا ہوں. اور یہ جو پانی کی جنگ ہے نا, اور یہ اگر کراچی میں کریں تو کراچی والوں سے زیادہ پانی کی جنگ کون جانتا ہے؟ وہ تو روز پانی دے مگر دوڑتے پھرتے رہے. آپ ان کو پانی کی جنگ کرنے جا رہے ہیں, کئی تو اس کے نیچے بھی آ جاتے. ہاں جی, ٹھیک ہے نا. ہمارا بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ اگر مجھے ٹینکر پانی نہ دے تو میں تو نہانے کے قابل بھی نہیں رہوں. ٹھیک ہے نا, تو ہم سے زیادہ پانی کی جنگ کوئی نہیں جانتا. نہیں, ہاں, لیکن وہ تو کہتے ہیں زیادہ پانی بارش ہوتا ہے وہ تو پھر اللہ کی مرضی ہے نا. یہاں پہ ٹینکروں کی مرضی کی بات. انہوں نے یہ کیوں نہیں کہا زیادہ پانی آتا ہے تو میں نہاتا ہوں؟ نہیں, وہ کوڑے تسی تے میں گیا کہ پانی آئے تھے, ایسی باہر نکل کے تے دوڑا نہ دے پھر یہ سڑکاں دے کٹا کر دے. پھر وہ امیر لوگ بچہ تو ہے. نہیں, وہ ہر آدمی کے اندر بچہ ہوتا ہے, وہ دل ہوتا ہے بچہ. ہر آدمی کے اندر ایک دل ہوتا ہے جو بچہ ہوتا ہے. لیکن ایک بات میں رضی صاحب آپ کو بتاؤں, زریاب صاحب آپ بھی سن لیں, میں نے پڑھا تھا کہ نمرود کو نا ایک مچھر تھا جو چلا گیا تھا ناک میں, پھر اس کا علاج تھا کہ اسے جوتیاں ماری سر کے اوپر. وہ مچھر مودی کی ناک میں جا چکا ہے اور اس کا علاج ہے جوتیاں مارنا. پاکستان جوتیاں مار چکا مئی میں, اب مزید جوتیاں کھانی ہیں انہوں نے, تو آ جائیں. یہ ڈیفرنٹ پاکستان ہے, اپنے سیاسی لڑائیاں اپنی جگہ پہ ہیں. یہ ایک ڈیفرنٹ پاکستان ہے. اور یہ اگر انہیں کوئی بھول ہے کہ وہ پانی میں کوئی ہم سے کر سکتے ہیں, تو جو رضی نے بتائے ہیں کہ ہمارے پاس الحمدللہ ہمارے پاس اکوپمنٹ کی بات نہیں ہے, ہمارے پاس دل والوں کی بات ہے. ٹھیک ہے نا, ہمارے پاس ان کو استعمال کرنے والوں کی بات ہے. مہارت اور صلاحیت, وہی کہہ رہا ہوں. اور مہارت اور صلاحیت سے بھی زیادہ جو جذبہ مومن ہوتا ہے نا, وہ بڑا اہم ہوتا ہے. 313 جو ہے نا وہ ہزاروں کو مار دیتے ہیں. تو ہمارے پاس الحمدللہ وہ دل, وہ گردہ موجود ہے. اگر اس وقت کے نمرود کو جوتیاں کھانے سے علاج مل رہا ہے نا, تو اس وقت کے نمرود کو جوتیاں پڑھنی ہے اور پڑھنی ہے. یہ یاد رکھیے, گنتی آپ نے اور میں نے کر دی. بھول جائیں گے 99 پہ آ کے, پھر ایک سے شروع کریں گے. And when it comes to Pakistan, تو پاکستان فرسٹ. چلیں جناب, اجازت دیجیے, اپنا بہت سا رکھیے. اللہ حافظ.